Joint statement released by Pakistan reads, China was Pakistan's steadfast partner, staunch supporter and iron brother. खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, पाकिस्तान ने ऐसा खड़ाक किया है कि अमेरिका और भारत हैरान रह गए हैं। पाकिस्तान को आलमी सतह पर तनहा करने का ख्वाब देखने वाला भारत खुद तनहा हो गया है। अहम तरीन खबर है चीन से, जहां वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान होने वाली मुलाकात इंतहाई जबरदस्त, बेहतरीन और खुशगवार रही। पाकिस्तान और चीन ने मिलकर इंडिया को ऐसी शटअप कॉल दी है कि मोदी सरकार और इंडियन मीडिया में खलबली मच गई है। वज़ीर-ए-आज़म के दौरे से मसला कश्मीर एक बार फिर आलमी फोरम्स पर उजागर हो गया है और पाकिस्तान ने अमेरिका को भी पैगाम दे दिया है कि हमें अब तुम्हारी कोई जरूरत नहीं रही। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जल्द रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से भी अहम तरीन मुलाकात होने जा रही है। चीनी सदर से मुलाकात में क्या क्या बातें हुई, क्या पेशरफ्त हुई, आगे क्या होने जा रहा है और भारत को क्या पैगाम दिया गया है, ये सब हम इसी अहम वीडियो में डिस्कस करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आपने ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल जरूर देखनी है। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने दौरे चीन के आखिरी रोज यानी इतवार को चीन के सदर शी जिनपिंग से मुलाकात की, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने खित्ते के अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी रखने पर इत्तेफाक किया और अफगानिस्तान में इंसानी बहरान से निमटने के लिए आलमी बिरादरी पर फौरी इक़दामात पर जोर दिया गया। दोस्तों, इस मुलाकात की सबसे अहम और बेहतरीन बात यह थी कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और चाइनीज प्रेसिडेंट के दरमियान मुलाकात का जो शेड्यूल था वो सिर्फ 20 मिनट था, यानी ये मुलाकात 20 मिनट होनी थी। लेकिन जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गुफ्तगू शुरू की तो 20 मिनट दौरानिये की मुलाकात पौन घंटे तक जारी रही। सदर शी जिनपिंग मुकम्मल तहम्मुल के साथ इमरान खान की बात को सुनते रहे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान को दरपेश मसाइल, मुआशी मुश्किलात, FATF को लेकर आलमी साजिशें, भारत की अयारी मकारी और मकबूजा कश्मीर के मामलात पर चीनी सदर से खुलकर गुफ्तगू की। एक और अहम चीज ये कि मुलाकात के दौरान चाइनीज प्रेसिडेंट वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को मुकम्मल तवज्जो से सुनते रहे, बल्कि मुस्कुराते भी रहे। अक्टूबर 2019 के बाद दोनों रहनुमाओं के दरमियान होने वाली पहली मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने पाक चीन दो तरफा ताउन का तफसीली जायजा लिया और खुशगवार माहौल में इलाकाई और आलमी अहमियत के बामी दिलचस्पी अमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बीजिंग में 24वें ओलंपिक सरमाई गेम्स की कामयाब मेजबानी पर चीन की क़यादत और अवाम को मुबारकबाद दी और चीन के नए साल के आगाज पर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वाज़ेह किया कि चीन पाकिस्तान का साबित कदम दोस्त, काबिल भरोसा हामी और मजबूत भाई है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान सदाबहार स्ट्रेटेजिक ताउन पर मबनी शराकत दारी ने हमेशा आजमाइश का मुकाबला किया और दोनों मुल्क अपने वियन खुशहाली, तरक्की और अमनो इस्तेहकाम की मुश्तरका ख्वाहिश को अमली जामा पहनाने के लिए शाना बशाना खड़े रहे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने चीनी सदर को अवाम के महवर पर मबनी जियो इकनॉमिक सोच और इनकी हुकूमत की पाकिस्तान में पायदार तरक्की, सनती तरक्की, ज़राअत में जिद्दत लाने और इलाकाई राबते से मुतल्लिक पॉलिसियों से आगाह किया, जबकि पाकिस्तान की समाजी और मुआशी तरक्की के सिलसिले में चीन के ताउन और मदद की तारीफ की, जिसमें CPEC की आला मयारी तरक्की से फायदा उठाया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने CPEC के दूसरे मरहले में चीनी सरमायाकारी में इजाफे का खैर मकदम किया, जिसका महवर इंडस्ट्रियलाइजेशन और अवाम के मयार जिंदगी में बेहतर है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने चीन के सदर को दुनिया में बढ़ती हुई कुतबियत से आगाह किया, जिससे आलमी तरक्याती आदाफ के हसूल और तरक्की पजीर ममालिक के लिए संगीन खतरात पैदा हुए हैं। उन्होंने मौसमियाती तब्दीली, सेहत, कुदरती आफात और बढ़ती हुई अदम मुसावात जैसे चैलेंजेस को भी उजागर किया, जिनसे सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के मकासद और असूलों के मुताबिक तमाम ममालिक के गैर मशरूत ताउन से निपटा जा सकता है। इस सिलसिले में उन्होंने चीनी सदर के बेल्ट एंड रोड और ग्लोबल डेवलपमेंट इकदाम को सराहा, जो कि पायदार तरक्की और आदाफ की कामयाबी के लिए इज्तिमाई इकदाम करार दिया जाता है। दोस्तों, ये तो थी वो बातें जो इस मुलाकात में हुई और हमारे मीडिया ने रिपोर्ट भी की, लेकिन खबर के अंदर की खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और चीनी सदर की मुलाकात के बाद जो मुश्तरका एलामिया जारी किया गया, उसे समझें कि भारत में क़यामत बर्पा हो चुकी है। मुश्तरका एलामिया में चीन ने भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर को अटूट अंग करार देने के दावे को उड़ाकर रख दिया है। चीन ने वाज़ेह कर दिया है कि वो मकबूजा कश्मीर को न सिर्फ मुतनाज़े इलाका तस्लीम करता है, बल्कि भारत के 5 अगस्त 2019 के इक़दाम जब उसने वादी की खसूसी हैसियत खत्म की, इसे भी जूते की नोक पर रखता है।
چینی صدر نے دو ٹوک موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ مسئلہ کشمیر کا واحد حل منصفانہ استصواب رائے ہے۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کیا جانا چاہیے اور اب وقت آ گیا ہے کہ عالمی برادری کشمیر کے اس سلگتے مسئلے کی جانب اپنی توجہ دے۔ وزیراعظم عمران خان نے بھارت کے زیر تسلط غیر قانونی جموں و کشمیر میں مسلسل مظالم اور ہندوتوا ذہنیت پر مبنی RSS اور BJP کی اقلیتوں کے خلاف ظلم و ستم کو اجاگر کیا۔ عمران خان نے کہا کہ بھارتی پالیسیاں علاقائی امن و استحکام کے لیے خطرہ ہیں۔ بھارت کی مسلسل فوج کشی علاقائی امن کے لیے خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ مزید اہم ترین ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ پاکستان اور چین کی مسلح افواج کے مابین مختلف سطح پر دفاعی تعاون کی رفتار کو جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان اور چین کے درمیان مضبوط دفاع اور سیکیورٹی تعاون خطے میں امن و استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ جیسے ہی ملاقات کا مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا تو ہندوستانی میڈیا کی تو جیسے نانی ہی مر گئی۔ انڈین اینکرز چیخ چیخ کر پاگل ہو گئے اور پاکستان کے ساتھ ساتھ چین کے خلاف بھی زہریلا پراپوگنڈا شروع کر دیا۔ دفاعی تجزیہ کاروں کے نام پر ٹی وی پر بٹھائے گئے مسخرے ریٹائرڈ فوجی اٹنٹ شٹنٹ ہانکتے رہے، جبکہ انڈیا کی اپوزیشن جماعتوں نے اس ساری سچویشن کا ذمہ دار بھارتی پردھان منتری نریندر مودی کو ٹھہرایا۔ راہل گاندھی 2 دن پہلے ہی کہہ چکے تھے کہ انڈیا کی پالیسی کی وجہ سے پاکستان اور چین ایک دوسرے کے بہت زیادہ قریب آ گئے ہیں۔ کانگریس نے اس اعلامیے کے آتے ہی مودی سرکار پر لان تان شروع کر دی، جس کے بعد انڈین گورنمنٹ مکمل طور پر بیک فٹ پر چلی گئی۔ ناظرین گرامی، اعلامیے میں چین نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں اور کوششوں کو تسلیم کیا۔ یہ چائنا کی جانب سے بار بار ڈو مور کی گردان کرنے والے امریکہ کو پیغام تھا کہ اب ہم انڈکلیئر سپر پاور ہیں اور ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں اور کوششوں کے معترف ہیں، لہٰذا اب مزید ڈو مور کی امید نہ رکھی جائے۔ چین کی جانب سے پاکستان کی کاوشوں کا اعتراف دراصل اس بات کو تقویت دیتا ہے کہ امریکہ محض اپنے عزائم کی تکمیل کے لیے پاکستان پر دباؤ ڈالتا رہا۔ افغانستان کے حوالے سے دونوں فریقوں نے اس بات پر اتفاق کیا کہ ایک پرامن، مستحکم، متحد اور محفوظ افغانستان خطے میں خوشحالی اور ترقی کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ انہوں نے افغانستان کے معاملے پر سہ افریقی اجلاس کے انعقاد پر بھی اتفاق کیا۔ دونوں ملکوں نے افغان عوام کے لیے انسانی امداد اور افغانستان میں تیزی سے بڑھتے ہوئے بحران پر قابو پانے کے لیے عالمی برادری سے فوری مداخلت اور امداد اور افغانستان کے اثاثے بحال کرنے کا مطالبہ کیا۔ ایک اور اہم ترین پیش رفت یہ ہوئی کہ پاکستان اور چین نے اس بات پر اتفاق کیا کہ وہ سی پیک کو افغانستان تک توسیع دینے کی غرض سے بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ دونوں ملکوں نے مستقبل میں افغانستان کے حوالے سے قریبی تعاون جاری رکھنے پر بھی اتفاق کیا۔ وزیراعظم عمران خان نے تمام اہم امور پر چین کی مکمل حمایت کے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیراعظم عمران خان نے چین کے صدر شی جن پنگ کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی۔ اب آئندہ چند ماہ میں چینی صدر کا دورہ پاکستان متوقع ہے، جس میں چین کی جانب سے پاکستان پر خزانے کے منہ کھول دیے جائیں گے۔ ناظرین گرامی، یہ تو تھا وزیراعظم اور چینی صدر کی ملاقات کا احوال۔ اب آخر میں چلتے چلتے آپ سے ایک اور اہم خبر شیئر کرتے چلیں کہ اقوام متحدہ نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ شمالی کوریا نے سائبر حملے کے کروڑوں ڈالر کی کرپٹو کرنسی چوری کر لی ہے اور عالمی پابندیوں کے باوجود اپنے جوہری اور میزائل پروگرام مسلسل جاری رکھا ہوا ہے۔ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ اقوام متحدہ کی جانب سے کسی ملک پر کرپٹو کرنسی کی چوری کا الزام لگایا گیا ہے۔ AFP کی رپورٹ کے مطابق ہتھیاروں کے پروگرام کی وجہ سے شمالی کوریا سنگین پابندیوں کی زد میں ہے اور اس کے کوئلے، لوہے، تانبے، ٹیکسٹائل اور سمندری کھانے اور دیگر اشیاء برآمد کرنے پر پابندی ہے۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ 2020 سے 2021 کے وسط تک سائبر حملوں میں شمالی کوریا نے 5 کروڑ ڈالر کی کرپٹو کرنسی چوری کر لی اور اس رقم کو جوہری اور میزائل پروگرام کی فنڈنگ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ کی پابندیاں عائد کرنے والی کمیٹی کی جانب سے جاری کی گئی رپورٹ میں کہا گیا کہ یہ سائبر حملے شمالی امریکہ، یورپ اور ایشیا کی کرپٹو ایکسچینجوں پر کیے گئے۔ اس سے قبل 2019 میں شائع اقوام متحدہ کی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ شمالی کوریا نے سائبر حملوں کے ذریعے 2 ارب ڈالر سے زائد کی رقم چوری کر کے اس سے تباہ کن ہتھیاروں پر سرمایہ کاری کی۔ اس ساری صورتحال میں ابھی تک شمالی کوریا کی جانب سے کوئی رد عمل نہیں دیا گیا، لیکن یقینی طور پر پیانگ یانگ خاموش نہیں رہے گا اور اس کی جانب سے کوئی نہ کوئی رد عمل ضرور دیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ رپورٹ کا جواب صرف زبانی رد عمل سے دیا جاتا ہے یا کوئی ایکشن کر کے۔ اس $1 ملین سوال کا سب کو انتظار ہے،
लेकिन इस हवाले से आप दोस्तों की राय क्या कहती है कमेंट करके हमारे साथ शेयर जरूर कीजिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।